बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में महफूज होंगे। आज हम माह दिसंबर के सिलेबस से जमात अव्वल की किताब मोतिया में अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अपने पिछले सबक में आपने मद का तारुफ पढ़ा, इसकी पहचान करवाई गई और इसकी आवाज़ की पहचान के साथ आपने मद लिखने की मशक भी की। आज हम ज़बर, ज़ेर और पेश के बारे में जानेंगे। बच्चों, ये एराब कहलाते हैं। जो ज़बर का निशान, ज़ेर का निशान और पेश के निशान के बारे में आप पढ़ेंगे, ये एराब कहलाते हैं। जब आप उर्दू पढ़ना सीखते हैं तो आपको इन एराब की ज़रूरत होती है। हिज्जे से जब भी आप पढ़ेंगे तो ये एराब जो हैं इनकी ज़रूरत होती है। इनको हरकात कहते हैं, सकनात कहते हैं। हरकात और सकनात, एराब को क्या कहते हैं? हरकात और सकनात कहते हैं। यानी कि जब ये वो चंद अलामतें हैं या वो निशान हैं कि जब हम दो हुरूफ को मिलाते हैं तो इसकी अदायगी के लिए जब हमें किसी अलामत की ज़रूरत होती है तो ये एराब कहलाते हैं। तो बेटा ज़बर, ये देखिए ज़बर का निशान है। ये कहाँ होता है? मैं ज़बर हूँ, मैं अलिफ की आधी आवाज़ हूँ। और ये ज़बर जो है किसी हर्फ के ऊपर एक निशान होता है, उसको हम ज़बर कहते हैं। ज़बर कहाँ होता है? हर्फ के ऊपर होता है। देखिए ये लाइन है, इस लाइन के जो नीचे लाइन है, इस लाइन के ऊपर है ज़बर का निशान। तो किसी हर्फ के ऊपर जो निशान होता है उसको हम ज़बर कहते हैं। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 67 यानी कि 67 निकालिए। मश्क है, पढ़िए और लिखिए। यहाँ आपको ज़बर का निशान नज़र आ रहा है, नुक्ते हैं, आपको इनको मिलाना है। ज़बर को लिखने की आपको मश्क करना है। इसके साथ साथ कुछ जुमले हैं इसी सफ़े पर, वो आपको पहले पढ़ना है, उसके बाद उसको आपको, इन जुमलों को आपको लिखना है। ठीक है बेटा, पहले हम ज़बर को, नुक्तों को मिलाएंगे। ज़बर, इसी सफ़े पर आप देखिए कुछ आपको जुमले लिखे हुए नज़र आ रहे हैं। अब्बू चल रहे हैं। अब यहाँ देखें चे के ऊपर ज़बर का निशान है, इसी तरह से रे के ऊपर भी देखें आप ज़बर का निशान है। जब आप इस लफ्ज़ को पढ़ेंगे तो चे लाम ज़बर चल पढ़ेंगे, इसी तरह से रहे पढ़ेंगे। अब्बू चल रहे हैं, आप पहले इसको पढ़ेंगे, उसके बाद इस जुमले को नीचे दी गई लाइन पर आपको लिखना है। तो इस सफ़े पर 4 जुमले हैं, चारों आपको पढ़ना है और फिर लिखना है। इसी तरह से दूसरा जुमला है, हम घर जा रहे हैं। देखें आप हे के ऊपर जो निशान है, जो अलामत है, वो ज़बर की अलामत है। इसी तरह से गाफ के ऊपर देखें घर, इसमें भी ज़बर की अलामत है। और इसके बाद देखिए रे के ऊपर भी ज़बर की अलामत या निशान है। तो इसको पढ़ने से आपको ज़ेर ज़बर का जो निशान है, आप जब इसको पढ़ेंगे तो आपको तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी आपकी जो होगी वो हिज्जे के साथ आप पढ़ेंगे और फिर आपकी समझ में अच्छी तरह आ जाएगा। हम घर जा रहे हैं, इस जुमले को आपको पढ़ना है और फिर इसके बाद आपको इस लाइन पर आपको लिखना है। अच्छा बेटा, अपनी किताब का सफ़ा नंबर 68 निकालिए। लफ्ज़ बनाइए और लिखिए। यहाँ कुछ हरूफ दिए हुए हैं, टे, जीम, सीन। इनको आपको बे से मिलाना है और इन हरूफ के ऊपर देखें ज़बर का निशान है। तो टे को जब आप बे से मिलाएंगे तो ज़बर का निशान लगाएंगे और इसको हम क्या पढ़ेंगे? टब। इसी तरह से जब आप जीम को बे से मिलाएंगे तो क्या पढ़ेंगे? जब। सीन को बे से मिलाएंगे तो क्या पढ़ेंगे? सब। तो ये आप इन ज़बर का जो निशान है, जब आप ये लगाएंगे तो इनको पढ़ने से आपको लिखने से आपको और पढ़ने से आपको अंदाज़ा होगा कि ज़बर जो है जब आप लगाते हैं तो उसका फ़र्क आपको नज़र आएगा। इसी तरह से इसी सफ़े पर देखें जीम और मीम, ये दो भी आपको हरूफ दिए हुए हैं। इनको आपको ज़बर के जो हरूफ हैं उनसे मिलाना है। बेज़ जीम बज, हे जीम हज, सीन जीम सज। इसी तरह से काफ मीम कम, जीम मीम जम और हे मीम हम। ये लफ्ज़ आपको बनाना है और फिर आपको लिखना है। अब आप बेटा अपनी किताब का सफ़ा नंबर 70 निकालिए, पढ़िए और लिखिए। अब यहाँ जो निशान है इसमें देखें, ये निशान जो है वो लाइन के नीचे है, यानी कि इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम ज़ेर कहते हैं। मैं ज़ेर हूँ और मैं ये की आधी शक्ल हूँ। ज़ेर कहाँ होता है? ज़ेर किसी हर्फ के नीचे एक अलामत होती है, उसको हम ज़ेर कहते हैं।
زیر کہاں ہوتا ہے؟ حرف کے نیچے ہوتا ہے. جو لائن آپ دیکھ رہے ہیں اس لائن کے نیچے ہے دیکھیں زیر. اور زبر کہاں تھا؟ اس لائن کے اوپر تھا، یعنی کہ حرف کے اوپر زبر ہوتا ہے اور حرف کے نیچے زیر ہوتا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. اب آپ زیر کا نشان اچھی طرح سے دیکھیں اور پھر ان نقطوں کو آپ کو ملانا ہے اور زیر کی پہچان کرنا ہے. میں زیر ہوں، میں چھوٹی اے کی آدھی آواز ہوں. اب اس کی آواز جو ہوتی ہے اس کو بھی آپ کو غور سے سننا ہے کہ اس کی آواز کیسی ہوتی ہے، زبر کی آواز کیسی ہوتی ہے اور زیر کی کیسی آواز ہوتی ہے. ان دونوں کا فرق آپ کو معلوم ہونا چاہیے. تو اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 70 پر دیکھیے، چند جملے آپ کو دیے گئے ہیں. گیند کس کے پاس ہے؟ کاف کے نیچے زیر ہے. جب آپ بولیں گے تو اس میں چھوٹی اے کی آدھی آواز آئے گی زیر کے جتنے بھی حروف ہوں گے. اسی طرح ایک جملہ اور ہے کہ یہ کیا گر رہا ہے، اس کو صاف کر دو. گیند کس کے پاس ہے؟ تو کاف کے نیچے کیا ہے؟ زیر کی علامت ہے، زیر کا نشان ہے. اب آپ اس جملے کو پڑھیں گے اور پھر اس جملے کو آپ نیچے دی گئی لائن کے نیچے آپ کو لکھنا ہے، اس لائن کے اوپر لکھنا ہے. اسی طرح سے ایک جملہ اور ہے، یہ گن لو. تو یہ عام نظر آ رہے ہیں آپ کو، یہ گن لو. کاف کے نیچے کیا ہے؟ زیر ہے. کاف کے نیچے کیا ہے؟ زیر کی علامت ہے. تو اس کو جب آپ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں کاف کے نیچے جب آپ زیر کی علامت لگائیں گے تو آپ کے جو آپ کا لہجہ ہوگا، حروف کے جو پڑھنے کا انداز ہوگا اس میں آپ کو صاف طور پہ محسوس ہوگا کہ گاف نون زیر گن. اب اس میں چھوٹی اے کی آواز آ رہی ہے، آدھی آواز آ رہی ہے. اگر آپ اس کے اوپر لگائیں گے تو گن ہو جائے گا، یعنی کہ لفظ کا مطلب ہی بدل جائے گا. تو یہ گن لو آپ نیچے لکھیں گے اس کے بعد اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 72 نکالیے، پڑھیے اور لکھیے. یہاں پہ جو علامت ہے وہ کون سی دی گئی ہے؟ پیش کی علامت. یہ آپ کو واؤ لگ رہا ہے نا، لیکن یہ پیش ہے. میں پیش ہوں اور میں واؤ کی آدھی آواز ہوں. اس کی آواز واؤ کی طرح ہی ہوتی ہے، لیکن یہ کہاں لکھتے ہیں ہم؟ حرف کے اوپر ایک نشان ہوتا ہے، اس کو ہم پیش کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم پیش کہتے ہیں. یہ پیش ہوتا ہے اور یہ حرف کے اوپر ہوتا ہے، لیکن اس کی شکل کیسی ہوتی ہے؟ واؤ کی، چھوٹے سے واؤ کی طرح ہوتی ہے. ٹھیک ہے بیٹا. اب اس واؤ کی جو پیش جو ہے یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے اس کو آپ کو ملانا ہے ان نقطوں کو، اور اس کو لکھنے کی آپ کو پریکٹس کرنا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. اسی طرح اسی پیج پر آپ دیکھیے صفحہ نمبر 72 پر چند جملے لکھے ہیں جن میں پیش کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں. زارا چپ ہے، تم کیا کر رہے ہو، پل پر گاڑی چل رہی ہے، میری بات سن لو. ان جملوں کو آپ کو پڑھنا ہے اور پڑھنے کے بعد نیچے دی گئی لائن میں آپ کو ان جملوں کو کتاب میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. تم تے کے اوپر دیکھیں پیش کی علامت ہے، تے میم پیش تم کیا کر رہے ہو. ٹھیک ہے. یہ آپ کو پڑھنا ہے اور پڑھنے کے بعد نیچے دی گئی لائن میں آپ کو اس جملے کو لکھنا ہے. اسی طرح سے ایک جملہ اور ہے، پل پر گاڑی چل رہی ہے. پے کے اوپر دیکھیں پیش کی علامت ہے، پے لام پیش پل پر گاڑی چل رہی ہے. لفظ کو غور سے دیکھیں، پڑھیں اور پھر اس کو سمجھیں اور اس کی ادائیگی کا آپ کو دیکھنا ہے کس طرح سے جب آپ نے پڑھا تو اس کو آپ کو آواز سے آپ کو اس کا فرق محسوس ہوگا. پیش یہ جملہ بھی آپ کو اس لائن پر دوبارہ لکھنا ہے، پل پر گاڑی چل رہی ہے. اچھا بچوں، آج آپ نے زیر، زبر اور پیش کے بارے میں پڑھا، ان کا تعارف آپ نے جانا. اب آپ کو اپنی اردو کی کاپی میں 5 الفاظ زبر کے، 5 زیر کے اور 5 آپ کو پیش کے، ان الفاظ کی آپ کو فہرست بنانا ہے. اپنی کاپی میں یہ کام کرنے ہیں. 5 الفاظ آپ کو زیر، زبر اور پیش کے لکھنے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے سبق کا اختتام ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر دوبارہ نئے سبق کے ساتھ ملیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.